बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं आपको एक दफ़ा फिर थिंक टैंक में खुशामदीद कहता हूँ और हमने गुफ्तगू को तसलसल के साथ जारी रखा है और आज हमारा दूसरा सेशन है। यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है महमूद खान अचकज़ई साहब और बैक वक्त अचकज़ई साहब पूनम के भी सरबराह हैं, APDM को भी हेड कर रहे हैं और पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, चेयरमैन हैं। और हमारे साथ हमने मदऊ किया है रोहिदाद खान साहब को। मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ आप अहबाब का कि आप तशरीफ़ लाए और इस गुफ्तगू को हमें मज़ीद हमने चाहा है कि कंटिन्यू करें। आज का हमारा जो उन्वान है, टॉपिक है, वो है दहशत गर्दी और क़ानून की बालादस्ती। इन दो अल्फाज के ज़ैल में मुसलसल वो टॉपिक्स भी हमें नज़र आएंगे और इस गुफ्तगू का हिस्सा बनेंगे जो कि इससे हटकर हैं, लेकिन थिंक टैंक के मौज़ूआत में से कुछ मौज़ूआत हमें इस ज़ैल में भी नज़र आएंगे। सोच और बसीरत का जो अंदाज़ा आप लोगों ने यकीनन क़ायम किया होगा अचकज़ई साहब के हवाले से और खान साहब के बारे में, मैं समझता हूँ कि हमें मज़ीद सीखने की और समझने की ज़रूरत है। अचकज़ई साहब, यहाँ पे एक दफ़ा फिर वेलकम। लेकिन मुझे ये बताइए कि पिछली गुफ्तगू जो हमने की थी पिछले एपिसोड में, पिछले सेशन में, और आज हम बात करेंगे एक्सट्रीमिज़म के हवाले से, आज हम बात करेंगे रूल ऑफ लॉ के हवाले से। मुझे ये बताइए कि आपके नज़दीक रूल ऑफ लॉ में हिंड्रेंस क्या है, रुकावट क्या है? हम रूल ऑफ लॉ, कुरान करीम की एक छोटी सी आयत है। अल्लाह पाक फरमाते हैं इदलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, आप अदल कीजिए, ये आपको तकवा के नज़दीक ले जाए। सीधी सादी बात है। जिस सोसाइटी में अदल होगा वहाँ ना एक्सट्रीमिज़म होगी, प्रोफेशनल किस्म के लोग होंगे, उनका इलाज हर कानून ने निकाला है। हमारा मसला अब भी यही है, हम अदल करेंगे, हर बीमारी का इलाज निकाला जा सकता है। हज़रत अली का कौल है कि कुफ्र में इंसान गुजारा कर सकता है। हज़रत अली कोट करते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो या खुद अपनी तरफ से, कि कुफ्र में गुजारा आसान है, जुल्म में नामुमकिन है। ये हमारे वो है एक्सट्रीमिज़म। यहाँ एक मुल्क में जो कुछ हो रहा है या हमारे खित्ते में जो कुछ हो रहा है, इसकी अपनी एक बैकग्राउंड है। डॉक्टर, मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। ये मारदार की सियासत बदबख्ती से उस वक्त शुरू हुई जब अफ़गानिस्तान में सोवियत फ़ौजें दर आई। अफ़गानों ने रिजेंटमेंट शो किया, अफ़गानों ने रजिस्ट किया और फिर जहानी इंटरेस्ट ये बना, वर्चुअली तकरीबन तमाम दुनिया आके यहाँ चली आई और हम फ्रंट लाइन स्टेट बने अफ़गानिस्तान के इस सोवियत फ़ौजों के आने के बाद। अमेरिका की रहबरी में, किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे, अमेरिका, कम्युनिस्ट चाइना, इसराइल, दुनिया तमाम अरब, तमाम अजम, ईरान, मशरिक़ बईद, मशरिक़ वस्ता, वर्चुअली तमाम यूरोप आए कम्युनिस्ट चाइना। सवाल ये था कि सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान से निकाला जाए। क्यों निकाला जाए? कि एक सॉवरन स्टेट की सॉवरेनिटी को ख़तरा है। बहाना ये बनाया गया या तकद्दुस इसी काम को दिया गया। इसमें तमाम दुनिया के लोग चले आए, इकट्ठे हो गए। एक गलती जो हमने की, कसदन की, भी उसका खमियाजा भुगत रहे हैं अमेरिका और हमारे मुल्क ने। दुनिया का कानून है डॉक्टर, आप अगर बड़ी की दुकान खोलते हैं भी आपका रजिस्टर होता है। महमूद वलद अब्दुल समद आया, उसने 6 हफ्ते काम किया, वो मेज़ बना सकता है, कुर्सी बना सकता है, फलाना कर सकता है। कोई लेथ की मशीन हो भी रजिस्टर होता है। आपने दुनिया जान के लोगों को लेथल वेपन्स में ट्रेनिंग दी, एक्सप्लोजिव में ट्रेनिंग दी, बड़े बड़े ब्रिजों को उड़ाने में ट्रेनिंग दी। आपने लिस्ट नहीं बनाई। अगर आप लिस्ट बनाते, आपके पास होना चाहिए था, तो जो जाता मिस्र को जाता, आप दे देते कि भाई ये आदमी है डॉक्टर, ये खतरनाक आदमी है, वॉच हिम, ये स्टिंगर मिसाइल चला सकता है, एक सी पुल को उड़ा सकता है, एक सी बिल्डिंग को मार सकता है, इस पे नज़र रखिए। आपने, अमेरिका ने भी, आपने भी बस तमाम दुनिया के लिए इन लोगों को बिल्कुल आज़ाद परिंदों की तरह छोड़ दिया। नतीजा क्या हुआ कि अलजायर से लेकर मिस्र तक एक हंगामा शुरू हुआ और जिस पुलिस थाने में जिस आदमी को पीटा गया उसने कहा मैंने ट्रेनिंग पेशावर से की, मैंने ट्रेनिंग कोयटा में। लेकिन आप यहाँ पे ये कह रहे हैं कि टेररिज्म का नेटवर्क जो है जी, वो मिसकैलकुलेशंस का नतीजा है? मिसकैलकुलेशन, अब तो ये एक प्रोफेशन किस्म का बन गया। नहीं, आपने जब ये कहा कि जी इन्होंने ट्रेन किया, लीथल वेपन्स में ट्रेन किया और सब कुछ किया, तो इसका मतलब ये है कि ये तमाम तर टूल्स आपने प्रोवाइड किए। बिल्कुल। आपने उस हु इज हु का रजिस्टर, जैसे आपने कहा कि नहीं बना के रखा, वो चीज़ आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो गई, ठीक, वो कॉम्पोजिशन नहीं रहा,
سارے کیمیائی اجزاء ادھر ادھر پھیل گئے. دوسری غلطی ہم نے یہ کی، امریکہ اس میں شامل ہے، دوسری غلطی ہم نے یہ کی بلکہ ان تمام جنہوں نے مقدس جنگ لڑی امریکہ کی رہبری میں، کہ جب سوویت فوجیں افغانستان سے چل پڑیں تو یہ امریکہ اور ان تمام قوتوں کی ذمہ واری تھی کہ وہ بگڑے ہوئے افغانستان کو بناتے، جو کہ انہوں نے نہیں بنایا، اس کی سورنٹی کا خیال رکھتے، اس میں بیرونی مداخلت روکتے اور ایک ساورن افغانستان کی تشکیل نو کرتے. انہوں نے نہیں بنایا تو افغانستان ایک نو مینز لینڈ کی طرح تمام دنیا کی. لیکن یہاں پہ میں آپ سے ایک سوال کروں، کیونکہ ابھی یہ اوریجنل اس حد تک ہے کہ میں نے اس کے اوپر پہلے خود بھی غور نہیں کیا. مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی باتوں سے جو ایک مجھے کرنٹ ملا ایک حوالے سے، مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ سوویت یونین کو ٹکڑے کرنے کی بات کی آپ نے اور آپ کر سکے، بالکنائز ہوا اور ڈس انٹیگریٹ جسے ہم کہتے ہیں وہ ہوا سوویت یونین، آج وہ کئی ممالک اس سے نکل کے آتے ہیں سامنے، تو کیا یہ ایک جہاد، یہ چیز جہاد ہو سکتی ہے کسی ملک کے ٹکڑے کر دینا؟ نہیں، اگر کوئی یہ کہے وہ اس کی مرضی. یعنی جب ہم کہتے ہیں پاکستان کی سالمیت یا پاکستان کی سورنٹی، یہ علم کا قانون ہے. ہم ایک تجرید میں نہیں رہ سکتے. جب آپ کہتے ہیں میری سالمیت تو اس کے ساتھ آپ کے ذہن میں یہ بھی ہوگا کہ دوسرے کی بھی کوئی سالمیت ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی سالمیت. آپ دیکھیں سوویت یونین کو جب بالکنائز کیا گیا جی اور اس کے نتیجے میں آج مختلف ممالک ہمیں ورلڈ میپ پہ نظر آتے ہیں جو کہ پہلے نہیں تھے، وہ اپنے اٹانومی کو انہوں نے ریچ کر لیا، خود مختار ہو گئے. پچھلے پروگرام سے اس پروگرام کا تسلسل اگر میں دینا چاہوں تو اس طرح سے بنتا ہے. مجھے آپ یہ بتائیے کہ اگر ہمیں اس طرح کا عدل ملتا ہے، رول آف لا کی بھی بات ہو رہی ہے کہ جہاں پہ کہ آپ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ کے حقوق کی ہم پاسداری کرتے ہیں، لیکن یہ کہ آپ پاکستان کا حصہ نہیں ہیں، آپ کسی اور ملک کا حصہ ہیں، تو کیا اٹانومی اس چیز کا نام؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا. ایک بلڈنگ کو بالکل ڈسمنٹل کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. کہاں ایک ملک. میں آپ کو پوری ایمانداری سے کہتا ہوں، رداد خان بھی پشتون ہیں، مجھ سے سینئر ہیں، میں پوری ایمانداری سے کہتا ہوں کہ اگر آپ اس وطن میں پشتونوں کو ایکول سٹیزن کی حیثیت دیتے ہیں، ان کو ان کے وسائل پہ اختیار دیتے ہیں، ان کی کلچر اور زبان اس کا احترام دیتے ہیں، میں آپ کو بالکل اپنی پوری ایمانداری سے کہتا ہوں جب تک پاکستان قائم ہوگا پشتون اس کا حصہ ہوں گے. یعنی پشتون اس کو توڑنے کی کوشش کبھی نہیں کریں گے. دس از دا کیس وتھ بلوچ، دس از دا کیس وتھ سندھی، دس از دا کیس وتھ سرائکی. لوگ اس ملک میں حق کی حکمرانی میں حصہ چاہتے ہیں، لوگ اس ملک میں انصاف چاہتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ سے آپ کی اسی کو کچھ مانگنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ اتنی وہ کر دیجئے، آپ نے اگر پشتون کو، بلوچ کو، سندھی کو، سرائکی کو ایمانداری سے اس کا حصہ دینے کا وعدہ کیا تو میرا یقین ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ وہ بہت کچھ سرنڈر کر دیں گے آپ کو. یعنی عدل اگر یہاں پہ لے آیا جائے اور عدالت کے ساتھ چیزوں کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام تر انگریڈینٹس جو ہیں وہ انٹیکٹ رہیں گے. اور میں یقین آپ کی طرف آنا چاہوں گا. مجھے آپ یہ بتائیے کہ جہاں پہ کہ یہ بات کرتے ہیں اس طرح کی کہ یہ ہی ایک طریقہ ہو سکتا ہے، یقین عدالت سے بڑھ کے اور کیا چیز ہو سکتی ہے، لیکن مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا ہمیں جب ہم ایکسٹریمزم کی بات کرتے ہیں تو یہ تمام تر ایکسٹریمزم جو ہے وہ صرف اور صرف 9/11 کے نتیجے میں ہے یا ہم اس سے پہلے بھی ایکسٹریمزم سے دو چار تھے؟